अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू स्टोरी वर्ल्ड। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ इश्क हम दो मैन की एपिसोड 13। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि यशवीन एक सराय में पहुँच चुकी है और वहाँ का इंतज़ाम बहुत अच्छे से संभाल रही है, लेकिन वो रोती भी रहती है और लैला को याद करती रहती है। लैला की शादी हो चुकी है और अमाद हमीदी उसका शोहर है जो उसका बहुत ख्याल रखता है, और लैला भी यशवीन को और यूसुफ को याद करके रोती रहती है और यूसुफ कैद खाने की सख्तियाँ झेल रहा है। चलें जी, अब आगे स्टार्ट करते हैं। नज़ीर शारावी ने इतनी जहमत भी गवारा नहीं की थी कि वो अपने दामादों को ही बता देते कि यूसुफ की कहीं कोई खैर खबर नहीं मिली, बल्कि उन्होंने एक फर्जी कहानी तैयार कर ली थी ताकि यूसुफ की माँ इनका सर ना खा और इनकी बची कुची दौलत को यूसुफ को तलाश करने वालों में तकसीम ना कर दे। वो अपनी बीवी को लेकर मुझसे मिलने क्यों नहीं आया? अपने लालची शोहर की सुनाई कहानी सुनते ही उन्होंने बेकरारी से पूछा, आ जाएगा, इतनी जल्दी क्या है? उन्होंने इत्मीनान से मुतमईन करना चाहा। फिर भी कब आएगा? कुछ बताया तो होगा। कोई खत भी नहीं भेजा मेरे लिए। तुम्हें खत पढ़ना आता है? मैं किसी से पढ़वा लेती। खामोश रह जाहिल औरत, मेरा सर न खा। वो अपनी बीवी बच्चों के साथ बहुत खुश है। मेरा यूसुफ, वो खुश है तो मेरा दिल क्यों तड़प रहा है? वो तड़प रहा था। ये ख्याल उसे बेकरार रखता था कि माँ इसके फराग में रो रो कर दीवानी हो चुकी होगी। उसने एक लड़की से मोहब्बत की और ज़ुबान देकर, जान देने वालों की तरह दिल देकर उसने जान ही दी। और माँ के लिए क्या किया? ऐसे ही वक्त उसकी बेचैनी सवा हो जाती थी और बेबसी अरूज पर पत्थर की सिलों पर हथौड़े की ज़रबें दिमाग झुंझुला देती। कभी कभी इसे ये यकीन होने लगता था कि माँ इसकी गैर हाजिरी पर साबिर हो चुकी होंगी, यशवीन महजूज होगी, लेकिन उसके मोमिन दिल के यकीन को इसका काफिर वसवसा सहमा देता था। उसने बारहा कोशिश की कि वो किसी तरह माँ के पास पैगाम भिजवा सके, लेकिन नाकाम रहा। कुछ पहरेदार इससे हमदर्दी रखते थे, लेकिन पैगाम बाहर भिजवाने के लिए वो किसी सूरत तैयार नहीं थे। मुजीब दराबी की बेटी की शादी हो चुकी है। तुम दराबी के कदमों में गिरकर माफ़ी मांग लो। यूं कैद खाने में अपनी जवानी बर्बाद ना करो। तुम्हारी बहादुरी जंजीर पा है और तुम्हारी वजाहत को दीमक चाट रही है। कम अक्ली छोड़ दो। कोई इसे मशवरा देता। अगर माफ़ी ही मतलूब होती तो दराबी की बेटी मेरे निकाह में होती। जिद ना करो, बिला वजह की गैरत मौत को दावत है। तुम्हारी माँ तुम्हारे इंतज़ार में तड़प रही होगी। अकरमा तुम्हें किसी सूरत बाहर नहीं आने देगा। तुम्हें लगता है कि तुम्हारी इबादत, तुम्हारी दुआ और तुम्हारा सब्र तुम्हें यहाँ से आज़ाद करा देगा? जिस इंसान में गैरत नहीं, उसे काबिल एहतराम ज़िंदगी गुजारने का हक भी नहीं। तुम्हारी यही बातें तुम्हें ले डूबी जवान। अगर ये डूबना था तो इसे सतह पर आने की कोई तमन्ना नहीं थी। अकरमा जो गाहे बगाहे इसकी हालत से महसूस होने के लिए आया करता था, वो इसके इस इरादे को और पुख्ता करता रहा था। इसे मर कर भी दराबी की गुलामाना पेशकश पर गौर नहीं करना चाहिए। पहरेदार बता रहा था कि तुम माफ़ी के तलबगार हो। मुझे पसंद आई ये बात, लेकिन अब तुम्हारी सज़ा बढ़ चुकी है। तुम्हें सारे शहर के सामने मेरे बाप के पैरों में गिरकर माफ़ी मांगनी होगी। तुम्हें इस गलत फहमी में किसने मुब्तला किया कि ऐसा कभी होगा? वो हंस दिया था। तो तुम कैद खाने में खुश हो? मैं खुश हूँ कि मैं सज़ा काटने वालों में से हूँ, देने वालों में से नहीं। मैं खुश हूँ कि मेरी कैद मेरा इनाम लेकर आएगी, मुझे कैद करने वाले के लिए आज़ाब। मैं खुश हूँ कि मैं बेबस हूँ। जो बेबस होता है उसका चारागर रब होता है। अकरमा ने कहका लगाया, अभी तो सज़ा शुरू हुई है। दिन ही कितने हुए हैं? फ़कत 3 साल 4 महीने। 3 साल 4 महीने। बाबा शोफी के सराय का काम अच्छा जा रहा था। एक कच्चे बेआराम घर की आराइश होने लगी थी। मट्टी की ज़मीन पर पत्थर की सिलें बिछ गई थीं। खिड़कियों दरवाज़ों को चौखटों समेत बदल दिया गया था। कमरे रोशन और आरामदाह हो गए थे। उनका घर सराय से कुछ फासले पर था। घर के मामलात सराय से अलग थे। बाबा शोफी को ये पसंद नहीं था कि घर को भी सराय बना कर रखा जाए। रात को वो इन्हें हुक्का दहका देती, माँ का बिस्तर बनाती। दोनों बच्चों अली और उमर को उनका सबक दोहराने में मदद करती थी और कभी जमीला के साथ कुछ कढ़ाई सलाही करने लगती। जब कभी जमीला दोनों बच्चों को कहानी सुना रही होती तो वो चुपचाप कोने के एक बिस्तर पर बैठकर कहानी सुनती रहती, लेकिन जहाँ कहानी में कोई शहजादा आता वो नफरत से मुंह मोड़ लेती, कमरे से घर से बाहर निकल जाती।
اسے وہ رات یاد آ جاتی تھی جب وہ التموش کے شکنجے سے نکلنے کے لیے وہ بھاگتی پھر رہی تھی۔ وہ کیسے بھول سکتی تھی کہ شہر کی گلیوں میں اس رات کیسا خوف تھا۔ کبھی کبھی وہ چراغ بجھا کر اندھیرے کو چھت تک گھورتی رہتی اور کبھی چپکے سے گھر سے باہر نکل کر کھلے میدان میں کھڑی ہو جاتی۔ ہوا اس کے منتشر بالوں کو اڑانے لگتی اور وہ اپنے چہرے کو رات میں عیاں کر کے دور سے گزرنے والے قافلوں کو دیکھتی۔ اسے ہمیشہ یہ لگتا تھا کہ کوئی آ رہا ہے، دور سے، بہت دور سے۔ لیلا ورنہ ماں عزیزہ، وہ اسے یہاں ویرانے میں اکیلا کیسے چھوڑ سکتی تھی بھلا؟ لیلا تو اس کے بغیر ایک دن بھی نہیں رہا کرتی تھی، اب کیسے رہی ہوگی؟ رات کی تیز ہوا اس کی چادر پھڑ پھڑا رہی ہوتی، اس کی آنکھیں نم ہو جاتی اور بالآخر وہ رونے لگتی۔ جس رات وہ وہاں سے بھاگی تھی، اس رات کے دن برجس کو اکرما کے ارادے کے بارے میں معلوم ہو گیا تھا۔ اس نے مجیب درابی اور اکرما کو مہمان خانے میں باتیں کرتے ہوئے سن لیا تھا۔ وہ یشوین کو بتانا چاہتا تھا لیکن وہ اور لیلا گھر پر موجود نہیں تھی۔ اس کے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ وہ یشوین کو ڈھونڈ کر مطلع کرتا۔ اپنی بیوی اور چچا کو ساری صورتحال سمجھا کر وہ اس انتظار میں تھا کہ سب خادم سو جائیں اور وہ رات کو یشوین کو ساری صورتحال اچھی طرح سے سمجھا دے تاکہ وہ بابا شوفی کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو جائے جو شہر میں اشیاء کی خرید و فروخت کی غرض سے موجود تھے۔ اسے گمان تک نہیں تھا کہ التموش اسی رات آ جائے گا۔ بابا شوفی سے اسے یہ سب معلوم ہو چکا تھا۔ پھر وہ برجس کا انتظار کرنے لگی کہ شاید وہ آئے اور اسے گھر کے حالات کے بارے میں بتا دے تاکہ اس کے دل کو تسلی ہو جائے، لیکن ان سالوں میں برجس بھی نہیں آیا۔ اس نے ایک پیغام بھجوا دیا تھا کہ یشوین کی شادی کر دی جائے، لیکن اب اسے شادی سے کیسا سروکار؟ لیلا جیسی معصوم دل لڑکی کا دل اس کی وجہ سے تڑپا ہوگا۔ وہ شادی کر کے اپنا دل کیسے آباد کر لے؟ دل اندھیرے کے بادلوں میں گھوڑے پر سوار ایک مسافر اس کی نظروں کے سامنے پھیل جاتا تھا۔ وہ دور سے آہستہ آہستہ اس کی طرف آتا تھا، اس کا نام لیتا اور وہ فوراً اپنا رخ پھیر لیتی، سسکتے ہوئے بھاگ کر اپنے بستر پر جا گرتی اور انتظار کرتی کہ جلدی سے صبح ہو اور وہ دہکتی ہوئی آگ کے شعلوں میں خود کو مصروف کر دے۔ قید خانے کی مشقت سے اگر کچھ وقت میسر آ جاتا تھا تو وہ ان پڑھ قیدیوں کو پڑھنے کی طرف راغب کرنے میں لگا دیتا تھا۔ گو کسی بھی قیدی کو پڑھنے لکھنے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، لیکن اس نے اصرار سے چند ایک کو راضی کر لیا تھا۔ کم سے کم پتھر کے چاک سے اس نے انہیں ہندسوں کی پہچان کروا دی تھی۔ ایک دن قید خانے میں 7 رکنی جماعت پڑتال کرنے کے لیے آئی تھی۔ 20 رکنی جماعت بھی آ جاتی تو بھی انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، کیونکہ وہ لگے بندے طریقے سے آتے، پڑتال کرتے اور چلے جاتے۔ کھانے کو کیا مل رہا ہے، سونے کے بستر کیسے ہیں، پہرے داروں کا رویہ کیسا ہے، مشقت کا دورانیہ کتنا ہے، ان سب کی صحت اور بیماری کی صورت میں علاج اور دوا کی کیا صورتحال ہے۔ کسی قیدی کو بھی ان سب سوالوں کے جواب دینے میں کوئی دلچسپی نہیں رہی تھی، اور ہوتی بھی کیوں؟ جماعت کا کام تھا آنا، پڑتال کرنا اور چلے جانا، تو وہ کچھ بتا کر پہرے داروں کے تشدد کا عذاب کیوں لیتے؟ اس بار جماعت کے ساتھ کوئی عماد حمیدی آیا تھا، شاید اسے کوئی نیا عہدہ ملا تھا یا اعزازی طور پر اسے اس جماعت کا رکن بنایا گیا تھا کہ وہ کافی ہوش مندی سے قید خانے کی پڑتال کر رہا تھا، ایک سے جا کر سوال کر رہا تھا اور جواب کے لیے اصرار بھی کر رہا تھا۔ سب نے رٹے رٹائے جواب دے دیے۔ پڑھے لکھے لگتے ہو، عماد حمیدی اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ یوسف خاموش رہا۔ ہاں، نامے سر نہیں ہلایا۔ کچھ لکھتے پڑھتے ہو یہاں؟ نہیں، یک حرفی جواب دیا۔ کس جرم میں ہو یہاں؟ ایک امیر تاجر کی بیٹی سے شادی سے انکار پر۔ یکدم سے یوسف کے منہ سے نکل گیا تھا، ورنہ اس کا ارادہ نہیں تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی وجہ سے باقی سب کے لیے بھی پہرے داروں کا جلال عذاب بنے، ان کے کھانے روک لیے جائیں، بستر کھینچ لیے جائیں اور رات بھر ان سے مشقت کروائی جائے، پتھروں سے جسم کچلا جائے۔ عماد حمیدی نے اسے غور سے دیکھا کہ کیا وہ مذاق کر رہا ہے؟ کون تاجر؟ کیسی شادی؟ جھوٹ بول رہا ہے یہ؟ اس نے جناب عبدالفتح کے گھر سے شاہی دستاویزات چرائی تھی۔ یہ بہت خطرناک اور چالاک انسان ہے، ہر طرح کا طریقہ اس پر آزما لیا گیا ہے، لیکن یہ بتانے کے لیے تیار نہیں کہ یہ کن کے لیے کام کرتا ہے۔ کافروں کا جاسوس ہے یہ۔ مجیب درابی کے وفاداروں میں سے ایک نے عماد حمیدی کو اپنی طرف متوجہ کر کے جلدی اس کے بارے میں بتانا شروع کیا۔ عماد حمیدی نے گردن موڑ کر یوسف کو دیکھا۔ یوسف نے بھی اپنی نظریں عماد حمیدی کے نظروں میں پیوست رکھی۔